अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहु। अल्हम्दुलिल्लाहि वहदा वस्सलातु वस्सलामु अला मल्ला नबिय्य बअदा। फ़अऊज़ु बिल्लाहि समीउल अलीम मिनश शैतानिर रजीम। वक़ाल अल्लाहु तआला फ़िल क़ुरानिल मजीद वल फ़ुरक़ानिल हमीद। अल्लाह रब्बुल आलमीन सूरह बकरा में आयत नंबर 40 जहाँ पर या बनी इसराइल लज़्कुरू शुरू होती है, यहाँ से लेकर और पूरे कुरान मजीद में अल्लाह रब्बुल आलमीन कौम यहूद बनी इसराइल के तज़किरे करते हैं कि कैसे कैसे इस कौम ने मेरे दीन को बदला, मेरे नबियों को कत्ल किया, कैसे कैसे इन लोगों पर मैंने इनामात किए और इन आले यहूद ने, आले इसराइल ने कैसे कैसे मेरी नाफरमानियाँ की। ये तकरीबन पूरे कुरान पाक में इस सूरह बकरा की 40 नंबर आयत से लेकर वाक़यात इनके आपको कुरान मजीद में मिल जाएंगे। इसी तरह तहरीक की किताबों में क़ससुल अंबिया के अंदर कौन कौन से नबी इनकी तरफ आए और इस कौम ने उनके साथ क्या क्या जुल्म व बरबियत की, ये आपको तारीख़ की किताबों में और कुरान मजीद में मिल जाएंगे। 7 अक्टूबर से लेकर 7 अक्टूबर 2023 से लेकर और आज 21 अक्टूबर है। आप पाकिस्तानी कौम सब जानते हैं कि इस कौम ने कैसे कैसे फ़लस्तीनियों के ऊपर जुल्म व बरबियत की इंतहा की हुई है। पूरी दुनिया इससे वाकिफ़ है। तो मिलने वाले हज़रात जिनसे लोगों से मुलाकात होती है तो वो पूछते हैं कि यार जी कब तक चलेगा, ये कौम क्या करेगी, ये क्या करेगी, ये मुख्तलिफ़ सवाल हैं। तो मैंने बहुत सारे जुमात और बहुत से कालम नगार अपने अपनी अखबारों में कालम लिख रहे हैं कि इस कौम से कोई उम्मीद नहीं रखी जा सकती। क्यों? कि ये शुरू से ही दुश्मनान इस्लाम है, ये अल्लाह के दुश्मन हैं। कहाँ से इनके अंदर दुश्मनी शुरू हुई? क्योंकि नबी मुकर्रम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम बनी हाशिम से पैदा हुए, कुरैश में पैदा हुए, यहाँ से इनकी खबासें शुरू हुई। फिर इनसे पीछे चले जाएं हज़रत यकूब अलैहिस्सलाम। ये असल में बनी इसराइल जो कौम है, इसराइल यकूब अलैहिस्सलाम अल्लाह के जो नबी थे, जो हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम के बाबा थे, ये उनका लक़ब था। इसरा का लक़ब बंदा और ईल का मैनी अल्लाह है, यानी कि इसका मतलब हुआ कि अल्लाह का बंदा। ये इब्रानी ज़बान के लफ्ज़ हैं। इब्रानी ज़बान में इसराइल का मैनी अब्दुल्ला होता है, इसरा का मैनी बंदा और ईल का मैनी अल्लाह। बाबा जी यकूब अलैहिस्सलाम को अल्लाह रब्बुल आलमीन ने 12 बेटे दिए थे। 2 उनकी बीवियाँ थी। पहली बीवी में 10 बेटे थे और दूसरी बीवी में यूसुफ अलैहिस्सलाम और बिन्यामीन, ये दोनों भाई थे। यूसुफ अलैहिस्सलाम का आप लोगों ने किस्से बहुत सारे सुने हैं कि कैसे कैसे इनके भाइयों ने जो दास थे कितने जुल्म किए, कितनी बरबियत की, कितना ज़ालिमाना अंदाज के साथ उनके साथ पेश आते रहे। और यहाँ तक कि अपने बाबा यकूब अलैहिस्सलाम को झूठ क्या पलिंदा बनाकर उनके आगे झूठ बोला, उनकी कमीज़ को खून लगाकर कहा कि वो भेड़िया खा गया। यानी कि यहाँ से शुरू होकर फिर जितने भी नबी आए, हर नबी के दौर में इन लोगों ने अपनी गद्दारी का सबूत दिया। तो इस वक्त हमें कोई उम्मीद नहीं इन लोगों से, उम्मीद है अपने अल्लाह रब्बुल आलमीन से, उम्मीद है उन लोगों से जो उनके साथ बरसरे पैकार हैं। अल्लाह अकबर। कौम यहूद को कौम आले फ़िरौन ने अपना गुलाम बना रखा था। आले फ़िरौन इन पर दर्दनाक किस्म के ज़लीलो ख्वार करने वाले इन पर इनके साथ हरकतें करते थे। आज के दौर में ये समझ लें कि आज हम अपनी नालियाँ साफ़ करवाते हैं, अपने गटर साफ़ करवाते हैं, गंदे गंदे काम जितने भी ये गलीज़ काम हैं हम अपने लोगों से कराते हैं ना, वो लोग जो इस्लाम से बहुत दूर हैं। इसी तरह आले
فرعون ان آل اسرائیل سے، ان یہودیوں سے یہ کام کرواتے تھے۔ یہ اتنی ذلیل و خوار قوم تھی، یہاں تک کہ قرآن پاک میں اللہ رب العالمین فرماتے ہیں کہ میرا تم احسان یاد کرو، میرا وہ کام نیکی یاد کرو جو میں نے تم پر کی تھی، کہ میں نے تمہیں آل فرعون سے نجات دی تھی۔ وہ کیا کرتا تھا؟ وہ ان کے لڑکوں کو ذبح کرتا تھا اور عورتوں کو چھوڑ دیتا تھا۔ یہ اتنی بڑی ذلت کسی قوم پر نہیں ہے۔ کیسا وہ معاشرہ ترقی کرے گا جس کے اندر عورتیں ہی عورتیں ہوں گی، بچے نہیں ہوں گے؟ تو اس ذلیل خوار قوم کو آل فرعون، یہ ظلم، یہ اتنی بڑی بربریت آل فرعون اس قوم پہ کرتا تھا۔ اللہ رب العالمین کا اس قوم نے اس احسان کا بدلہ کچھ نہ دیا، پھر بھی اللہ تعالیٰ کی نافرمانی، اللہ رب العالمین کی نافرمانی کرتے رہے۔ موسیٰ اور نبیوں کے ساتھ انہوں نے جو سلوک کیا وہ بھی آپ کو قرآن پاک میں مل جائے گا۔ اللہ اکبر۔ اللہ تعالیٰ کی طرف سے جو موسیٰ علیہ السلام کو تورات دی گئی تھی، اس میں انہوں نے ایسی رد و بدل کی کہ دنیا کے اندر تاریخ، میرا خیال ہے کہ کسی قوم نے ایسی رد و بدل نہیں کی۔ انہوں نے 2 بائبل بنائی۔ اللہ اکبر۔ یہاں پر آپ کو ایک غور و فکر والی بات، جو سب سے غور طلب بات ہے، وہ آپ کو بتانا چاہتا ہوں کہ ان لوگوں نے اللہ کی بھیجی ہوئی شریعت کو بدلا، اور اس قوم پر اللہ تعالیٰ کے پھر بہت سارے عذاب ہے، وہ بھی آگے آپ کو بیان کریں گے۔ تو میری باحثیت قوم مسلمانوں، اپنے بھائیوں کو، بہنوں کو یہ ایک نصیحت ہے کہ اللہ رب العالمین کی اتاری ہوئی شریعت کو اور ان کے پیغمبر علیہ الصلاۃ والسلام، پیارے پیغمبر صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کے طریقے کو کبھی بھی بدلنے کی کوشش نہ کرنا، ورنہ اللہ رب العالمین کا عذاب تا اب تک رہے گا، اب بھی ہے، تا قیامت تک رہے گا۔ جس نے بھی یہ حرکت کی، یہودیوں والی حرکت کی، اس پر اللہ کا عذاب ضرور آئے گا، چاہے وہ مہنگائی کی صورت میں آئے، چاہے وہ کسی بھی صورت میں آئے۔ وہ قوم ذلیل و خوار ہو کر رہ جائے گی جس نے اللہ کے حکم کو اور اس کے آخری نبی محمد صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کو طریقے کو بدلا۔ ان یہودیوں نے کیا کیا؟ انہوں نے اس بائبل کے 2 بڑے حصے کیے۔ پہلے ایک بائبل تھی، پھر اس کے 2 بڑے حصے کیے۔ ایک کا نام عہد قدیمہ رکھ دیا اور دوسرے کا نام عہد نامہ جدید رکھ دیا۔ عہد نامہ میں کیا تھا؟ عہد نامہ میں تورات اور زبور کو شامل کیا گیا، جس کا انہوں نے نام رکھا ورڈ ٹیسٹمنٹا، یعنی کہ عہد نامہ کا بیٹا، نیا بیٹا۔ اتنا بڑا انہوں نے انعام دیا۔ تو اور دوسرا جو عہد نامہ تھا، اس کا نام عہد نامہ جدید رکھ دیا۔ اس میں انہوں نے 4 انجیلوں کو جمع کیا۔ یہ ان کی خواص سے دیکھیں آپ، اللہ رب العالمین کی بھیجی ہوئی کتاب کو بدلنے کی آپ ان کی حرکات دیکھیں۔ 4 انجیلیں اس میں شامل کر دی، جس میں متی، یوحنا، لوکا اور مرکز تھا۔ اس کا نام انہوں نے نیو ٹیسٹمنٹا رکھ دیا، نیا جدید نامہ رکھ دیا۔ اس پر یہ عمل شروع کرتے۔ اللہ اکبر کبیرہ۔ اس بات سے آپ ان قوم سے، اس آل یہود سے بخوبی اندازہ لگا سکتے ہیں کہ ان پر کیسے ہم لوگ اعتماد کریں۔ اللہ اکبر کبیرہ۔ ان پر جب موسیٰ علیہ السلام ان کی طرف نبی بن کے آئے تو یہ یہ مسلمان ہی تھے، یہ مسلمان قوم تھے، لیکن مسلمان کا لیبل کب اترا؟ جب انہوں نے اللہ رب العالمین کی طرف سے بھیجی ہوئی چیزوں کو بدل دیا، تو یہ پھر یہودیت کے نام پر مشہور ہوئے، اسلام ان سے غائب ہو گیا۔ اسی طرح نصرانیوں نے، جو اللہ تعالیٰ نے ان کی طرف شریعت نازل کی تھی، انہوں نے شریعت کو بدلا تو وہ نصرانیت میں شمار ہونے لگے۔ مسلمانوں کا لیبل ان سے ختم ہو گیا۔ آج اگر دنیا میں مسلمان ہے تو وہ امت محمد صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کی قوم ہے۔ اسی طرح قرآن پاک میں پھر آگے اللہ تعالیٰ نے ان کو بتایا کہ میرا وہ فضل یاد کرو، میرا انعام یاد کرو کہ میں نے تمہیں تمام قوموں پر فضیلت دی تھی، تمہیں اشرف المخلوقات، تمہیں بہترین قوم بنایا تھا پہلی امتوں کے بعد۔ لیکن اس قوم نے اسی پر بھی نافرمانی کی، اور اللہ رب العالمین نے اس سے یہ فضیلت بھی، اس قوم سے، آل یہود سے، اس غدار قوم سے اللہ رب العالمین نے یہ نعمت بھی چھین لی۔ اور الحمدللہ آج یہ نعمت، آج یہ انعام امت محمد صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کے پاس ہے۔ اور انشاءاللہ الرحمن میں دعا کرتا ہوں کہ اللہ تعالی ہمیں مسلمانوں کو صحیح معنوں کے اندر اپنے رب کا اور اس کے نبی کا حکم ماننے کی توفیق عطا فرمائے۔ تو
इसी तरह फिर इन्होंने जब मूसा अलैहिस्सलाम ने अल्लाह रब्बुल आलमीन ने अपने मूसा कलीमुल्लाह को अपने पास कोह तूर पर बुलाया कुछ नज़र व न्याज की बातें करने के लिए, कोई शरीयत के अहकामात बताने के लिए, तो इस कौम ने भला क्या किया। फिर मूसा अलैहिस्सलाम 30 दिन का इनसे वादा करके गया कि मैं 30 दिन के बाद आ जाऊंगा, मैं कहीं जा रहा हूँ, इत्तिकाफ पर जा रहा हूँ, तो मेरे बाद मेरे भाई हारून अलैहिस्सलाम आपके पास मौजूद हैं, आपकी देखभाल, आपके मामलात, ये सभी मेरे भाई हारून अलैहिस्सलाम आपको बताएंगे, देखेंगे। मूसा अलैहिस्सलाम जब अल्लाह के पास राज़ो न्याज की बातें करने के लिए कोह तूर पर गए तो वहाँ पर 40 दिन लग गए, 10 दिन ज़्यादा हो गए। जब इन लोगों ने देखा कि 32-33 दिनों में मूसा अलैहिस्सलाम वापस नहीं आए तो वो मुस्तरब का शिकार, परेशानी का शिकार हो गए। तो वहाँ पर एक मुसलमान जिसका नाम सामरी था, सामरी वो मुसलमान था। इस वजह एक बात पर आप गौर करें कि सामरी आज बहुत मशहूर है, कुरान पाक में भी आता है कि वो बहुत बड़ा जादूगर था। वो मुसलमान था, मूसा अलैहिस्सलाम का कलमा पढ़ता था, वो मुसलमान था। उसने क्या किया, उसने इन लोगों को अशकाल दिलाने शुरू कर दिए, मुख्तलिफ किस्म की बातें बतानी शुरू कर दी और इस कौम को कहा कि तुम्हारे पास जो मिस्रियों का सोना मुस्तआर के नाम पर, मुस्तआर यानी कि मांगा हुआ जो आपके पास सोना पड़ा हुआ है, आप वो मेरे पास लेकर आएँ। यहाँ पर भी आपको एक बात इन यहूदियों की गद्दारी की बताता हूँ कि मिस्रियों ने इनके पास सोना रखा हुआ था, इनके बाप दादाओं के पास शुरू से, जब तो बहुत बड़ा, वो बहुत ज़्यादा सोना था इनके पास रखा हुआ था, समझ ले कि या इन्होंने मांगा हुआ था या इनके पास इमानत के तौर पर रखा हुआ था, लेकिन इस कौम ने वापस नहीं किया। ये भी इनकी बड़ी खबासत, ये वादे खिलाफियाँ, ये चोरी डाका डालने वाले ये लोग आज कहीं मुसलमानों में तो ही नहीं, तो ये मामला तो नहीं चल रहे हैं, हमें गौर फिक्र करनी चाहिए। तो उस सामरी ने इस कौम को कहा कि तुम वो सारा सोना लेकर मेरे पास आओ ताकि मैं तुम्हें एक बहुत बड़ा काम करके दिखाऊं। तो उस कौम ने वो सारा सोना उस सामरी के पास लाकर ढेर कर दिया। इसके आगे इंशाअल्लाह अज़ीज़ हम अगले अपने हिस्से में आपको ये बताएंगे कि सामरी ने उस सोने का इतने ज़्यादा सोने का क्या किया और इस कौम को किस डगर पर लगा दिया, किस चीज़ पर लगा दिया। इंशाअल्लाह अज़ीज़ हम अगले हिस्से में आपको ज़रूर बताएंगे। अल्लाह ताला हम सब मुसलमानों को यहूदियों की बीमारियों से, यहूदियों के वो काम जो उनके अंदर थे, हमें बचने की तौफीक अता फरमाए। वमा अलैना इल्लल बलागुल मुबीन।